अब मैं गुजारिश करता हूँ पंजाब यूनिवर्सिटी के डीन फैकल्टी ऑफ आर्ट्स मुमताज़ महक़क़ दानश्वर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद कामरान साहब से वो तशरीफ़ लाएँ और इज़हार ख्याल फरमाएँ। ताली होनी चाहिए डॉक्टर साहब की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, आज की नशिस्त के सदर जनाब वहीदुज़्ज़मान साहब, डॉक्टर तक़ी आबदी साहब, इक़बाल शाहिद साहब, मुख्तार अज़मी साहब और डॉक्टर रफ़ीकी साहब और मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, हमारे लिए बड़े एज़ाज़ और फ़ख्र की बात है कि आज हम इस खूबसूरत तक़रीब का हिस्सा बनने जा रहे हैं। ये यकीनन अपनी नोयत की एक बहुत मुनफ़रिद तक़रीब है, जिसमें हम एक तो ज़ाहिर है कि इक़बाल अकादमी का बहुत बड़ा किरदार है पाकिस्तान में उर्दू के और इक़बालियात के फ़रोग़ के हवाले से, और एक कौमी मिशन और कौमी जज्बे के तहत ये इदारा काम कर रहा है। और जितनी इसकी मतबूआत हैं, तो मैं समझता हूँ कि इदारा जो है वो बजा तौर पर हमारी दाद व तहसीन का मुस्तहिक़ है। और डॉक्टर रफ़ीकी साहब जैसे इक़बाल शनास जो हैं इस इदारे के नाज़िम हैं, तो हमें इस इदारे से मज़ीद तवक्कुआत हैं। और जिस तरह ज़माना तब्दील हो रहा है, तो उसके मुताबिक ये इदारा भी अपने आप को तब्दील कर रहा है। अब किताबों के साथ साथ ऑनलाइन वसाइल भी जो हैं इस तरह फ़राहम किए जा रहे हैं, तो मुझे यकीन है कि हमारी नई नस्ल जो है वो इससे बेहतर तौर से इस्तिफ़ादा कर पाएगी। डॉक्टर तक़ी आबदी साहब जो हैं वो मैं समझता हूँ कि एक हश्त पहलू शख्सियत हैं, एक ऐसी शख्सियत हैं जिसका हर ज़ाविया, हर कोना जो है वो बेमिसाल है। जब हम इक़बालियात के हवाले से इनका काम देखते हैं तो हम समझते हैं कि ये बहुत बड़े इक़बाल शनास हैं। जब हम अनीस व दबीर के हवाले से देखते हैं, बेदिल के हवाले से देखते हैं, हाली के हवाले से देखते हैं, गालिब के हवाले से देखते हैं, और फिर जैसे जैसे हम अपने अहद के करीब आते हैं तो इनका जो अमजद फ़हमी मैं समझता हूँ कि एक बहुत खूबसूरत काम है। और एक बड़ी इल्मी और अदबी शख्सियत को एक ख़िराज तहसीन पेश करने का, तो जब हम इनसे मिलते हैं तो इनसे सिर्फ़ गुफ्तगू में, इनसे पहली मुलाकात मेरी 2015 में जो है इस्तांबुल यूनिवर्सिटी में, हम जो है वो तुर्की में उर्दू के 100 साल की तकमील पे पहली मुलाकात इनसे हुई। और उसमें जो है डॉक्टर साहब को ये एज़ाज़ हासिल हुआ कि इन्होंने जो है वो कलीदी खुतबा जो है उसमें पेश किया। तो हम डॉक्टर साहब के तबहर इल्मी के साथ साथ इनका जो ज़ोर बयान है और जो एक इस्ताराती और तशबीहाती और अलामती गुफ्तगू डॉक्टर साहब ने फरमाई, तो हम इनके गर्विदा हो गए। तो उसके बाद जो है वो हमने कहा कि डॉक्टर साहब को जो है सलाम करने के लिए, उनके उसी होटल में हम ठहरे हुए थे, तो सलाम करने के लिए जो है उनको जाना चाहिए। तो हमारे एक दोस्त से नासिर साहब, उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब से सिर्फ सलाम करेंगे तो 1 घंटे में वो सलाम होगा। तो हमने कहा जी वो कैसे होगा? तो उन्होंने कहा कि सलाम दुआ के बाद डॉक्टर साहब जब गुफ्तगू छेड़ेंगे तो कम अज़ कम 1 घंटा जो है वो डॉक्टर साहब जो है उस मौजू पे बात करेंगे। तो डॉक्टर साहब जो है वो माशाल्लाह उनके यहाँ जो है एक गुफ्तगू का एक सैल रवां है, और जब हम इनकी सोहबत में बैठते हैं तो फिर जी चाहता है कि वो कहें और सुना करे कोई। तो डॉक्टर साहब जो है माशाल्लाह अल्लाह ताला ने इनको ज़ोर खिताबत भी दिया है। गुफ्तगू को फैलाने पे आएँ तो ये ज़र्रे को जो है पूरे सहरा पे फैला दें, और गुफ्तगू को समेटने पे आएँ तो सहरा को एक ज़र्रे में समेट दें। तो ये हुनर जो है हमारे अहद में डॉक्टर तक़ी आबदी साहब के पास है। डॉक्टर साहब ने जो है दियार गैर में, जिनको हम पहले उर्दू की बस्तियां कहते थे, तो अब वो उर्दू की बस्तियां जो हैं वो बस्तियां नहीं रहे, एक बहुत बड़े मरकज़ में, बल्कि बाज़ औक़ात हम सोचते हैं कि पूरे कनाडा और अमेरिका में जो है वो अगर हम किताबों की तादाद और मयार देखें तो डॉक्टर साहब मेरा ख़्याल है कि इस वक्त पूरे अमेरिका और कनाडा और पूरे ख़ित्ते में जो है वो सबसे बड़े इक़बाल शनास हैं। और इनके दायरे में इतनी वुसअत है कि हम जो है वो हैरत ज़दा होते हैं कि ये सोते कब हैं, और ये अपनी डॉक्टरी जो है, क्योंकि बुनियादी तौर पर ये जो है वो तबीब हैं और दिल के तबीब हैं। और डॉक्टर साहब भी अक्सर फरमाते हैं कि मैं दिल का तबीब हूँ लेकिन अदब का मरीज़ हूँ। लेकिन मैं समझता कि डॉक्टर साहब की किताबों की हमें तादाद जो है जब हम गिनने बैठते हैं तो आखिरी ख़बरें आने तक तो 80-90 को सेंचुरी डॉक्टर साहब की मेरे ख़्याल है तकरीबन जो है किताबों की होने वाली है। इस पे तालियां होनी चाहिए कि ये बज़ात ख़ुद एक बहुत बड़ा काम है कि डॉक्टर साहब जो है जिस मौजू को लेते हैं, डॉक्टर साहब को कभी खैरियत के लिए भी फ़ोन करें तो डॉक्टर साहब जो हैं वो अपने बताते हैं कि आजकल इस मौजू पे काम कर रहे हैं, और फिर उस मौजू के ऐसे ऐसे गोशे हमारे सामने आते हैं
کہ ہم حیرت زدہ رہ جاتے ہیں. تو اقبال کے عرفانی زاویے بہت اچھے چھوٹے چھوٹے مضامین ہیں، اور عام قارئین کے لیے، طالب علموں کے لیے اقبال کی شخصیت، ان کی زندگی اور ان کی زندگی کے جو ایک ذہنی اور تدریجی ارتقاء ہے اس کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے. اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب نے علامہ اقبال پہ اور بھی بہت کچھ لکھا، لیکن ان کا جو کلیات باقیات اقبال ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے اور ہمارے عہد کی ایک بہت بڑی خدمت ہے کہ انہوں نے اقبال کے تمام متداول کلام کے ساتھ ساتھ ان کا جو متروک کلام تھا اس کو بھی شامل، کیونکہ جب تک ہم ایک بڑے شخص کو دیکھتے ہیں کہ اس کا بعض متروک کلام بھی جو ہے جو اس نے ترک کیا، ظاہر ہے کہ اس کی ذہنی سطح اس سے بلند ہوئی، لیکن اس متروک کلام میں بھی اس میں وہ بہت سا کلام مقبول بھی ہوا اور زبان زد خاص و عام بھی ہوا. تو ایک متروک کلام سے بھی اس کی ذہنی اور اس کے تدریجی ارتقاء کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے کہ جس طرح آپ ایک تصویر کا ایک حصہ جو ہے ہمارے سامنے رکھتے ہیں، یا ایک جگسا پزل ہے تو اس میں سے آپ کچھ ٹکڑے آپ نکال دیں تو اس کی تصویر کی پوری ایک حید جو ہے وہ ہمارے سامنے نہیں ہوتی. تو ایک بعض اوقات کچھ ٹکڑے جو ہے اس میں جب شامل ہو جاتے ہیں تو تصویر جو ہے اپنے تمام خوبصورتیوں کے ساتھ ہمارے سامنے جلوہ گر ہو جاتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ تقی صاحب کا یہ بہت بڑا کام ہے، اور تقی صاحب کا کام اتنا زیادہ ہے کہ اس پہ خود ہم نے پنجاب یونیورسٹی سے کوئی کم از کم کوئی 6-7 مقالات جو ہیں وہ ڈاکٹر صاحب کی مختلف جہتوں پہ ہم نے کیا. اقبال شناسی پہ کیا، باقیات کلیات اقبال پہ کیا، میر پہ کیا، ہم نے حالی پہ کام کیا، انیس شناسی پہ کام کیا، تو اور امجد فہمی پہ بھی جو ہے آخری کام جو ہم نے ڈاکٹر صاحب کا جو امجد فہمی ان کی کتاب تھی اس پہ بھی ہم نے تحقیقی مقالہ لکھوایا. لیکن اس کے باوجود ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. تو ڈاکٹر صاحب کا دائرہ جو ہے وہ اتنا متنوع ہے کہ ان کو کسی ایک جہت تک محدود جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا. ڈاکٹر صاحب جس سمت بھی جاتے ہیں صفت سیل رواں جاتے ہیں، اور پھر ڈاکٹر صاحب جو ہے جس موضوع کو لیتے ہیں پھر اس موضوع کے تمام امکانات کو جو ہے وہ اس سے استفادہ کرتے ہیں، ان کو بروئے کار لاتے ہیں. تو ہمارے ہاں بہت سے جو ہیں وہ جیسے ازوی صاحب نے کہا کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ روزی روٹی کے ساتھ جو ہے انہوں نے اس کو وابستہ کیا ہوا ہے. اس میں بھی اچھی بات ہے، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ جس طرح ایک بے لوث ہو کے جس طرح کام کرتے ہیں، ہم اپنے طالب علموں کو بھی بتاتے ہیں کہ سندی تحقیق جتنا بھی بڑا کام ہو لیکن بہرحال وہ سندی تحقیق ہے، کسی مقصد کے لیے لکھی جاتی ہے. لیکن جو لوگ غیر سندی جو ہے وہ تحقیق کرتے ہیں اور وہ صرف ادب برائے ادب کو، تحقیق برائے تحقیق کو لے کے آگے چلتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا مقام اور مرتبہ بہت بلند ہوتا ہے اور ہمیں ان کی عزت افزائی کرنی چاہیے. جب ہم ان کی قدر افزائی کریں گے تو دراصل ہم اپنی تہذیب، اپنی جڑوں، اپنی روایت، اپنی اقدار کو محفوظ کر رہے ہیں. نور میم راشد نے جو نظم لکھی تھی کہ اندھا کباڑی مجھے اکثر یاد آتی ہے، میری خوبصورت اور پسندیدہ نظموں میں سے ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ مفت لے لو مفت یہ سونے کے خواب، اور لے لو مجھ سے ان کے دام بھی. تو تقی صاحب بھی ایک ایسی شخصیت ہیں کہ جو سونے کے خواب لے کے پھرتے ہیں اور مفت بانٹتے ہیں، اور حرف اور معنی کے رشتہ آہن سے زندگی کو، آدمی کو، روشنی کو جس طرح تقی صاحب ہمارے عہد میں انہوں نے وابستہ کیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی خدمات آب زر سے لکھی جانے کے لائق ہیں. تو ہمیں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے، اور ہمارے لیے بڑے ایک اعزاز اور فخر کی بات ہوتی ہے جب ہم ان کو دیکھتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان کو سنتے ہیں، اور سب سے بڑی بات کہ جن کو ان کی محبت مل جاتی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ خوش قسمت انسان ہوتا ہے. تو ہم سب ان خوش قسمت لوگوں میں سے ہیں کہ جنہوں نے ان کے فیضان نظر کے ساتھ ساتھ ان سے محبت کا سبق بھی لیا ہے. آپ سب کی سماعتوں کو بہت بہت شکریہ. ماشاءاللہ، یہ تھے پروفیسر ڈاکٹر محمد کامران صاحب، ڈین فیکلٹی آف اورینٹل لرننگ، پنجاب یونیورسٹی سے.